बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अन्ना उबादत इब्न सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मकान शहीद बद्र व हुवा अहदुन नुकबाइ लैलतल अक़बति अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल व हौलहु इसाबतुम मिन अस्हाबिही बायऊनी अला अल्ला तुश्रिकू बिल्लाहि शैयन वला तस्रिकू वला तज़्नू वला तक़्तुलू औलादकुम वला तअतू बिबुहतानिन तफ्तरूनहु बैना अयदीकुम व अर्जुलिकुम वला तअसू फ़ी मारूफ़िन फ़मन वफ़ा मिनकुम फ़अज्रुहु अलल्लाहि वमन असाब मिन ज़ालिका शैयन सुम्मा सतरहुल्लाहु फ़हुवा इलल्लाहि इन शाअ अफ़ा अन्हु व इन शाअ अक़बा फ़बायअनाहु अला ज़ालिक रवाहुल बुखारी। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि बदर की लड़ाई में शरीक थे और लैलतुल आक़बा में मौजूद थे, वो रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और आपके इर्द गिर्द सहाबा की एक जमात थी, मुझसे बैत करो इन उमूर पर कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना बनाओगे। नंबर 2, चोरी नहीं करोगे। नंबर 3, जिना नहीं करोगे। नंबर 4, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करोगे। नंबर 5, किसी पर बुहतान नहीं बांधोगे जिसको तुम हाथ और पाँव के दरमियान से इफ्तरा करते हो। नंबर 6, मारूफ में नाफरमानी ना करोगे। बस जिसने इन अहद व पैमाओं को पूरा किया उसका अजर अल्लाह तबारक व तआला पर है, और जो कोई इन गुनाहों से कुछ कर बैठे और उसको दुनिया में उसकी सज़ा मिल जाए तो ये उसके लिए कफ़ारा है, और जिसने उन गुनाहों में से किसी का इर्तिकाब किया और अल्लाह ने उसके गुनाहों को छुपाए रखा तो उसका मामला अल्लाह ताला के हवाले है, चाहे तो उसको माफ़ फरमा दे, चाहे तो मुहासबा फरमाए। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो जंगे बदर में भी शरीक थे। बदर एक गांव का नाम है जहां साल के साल मेला लगता था। ये मदीना तैयबा से 80 मील के फासले पर है। बदर एक शख्स का नाम था जिसने कुआं खुदवाया, उसी के नाम से इसका नाम बदर हो गया। हज़रत उबादा बिन सामित 12 नकीबों में से एक हैं। नकीब कौम के सरदार और मुअल्लिम या कौम के ज़िम्मेदार को कहते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल था कि हज के मौसम में रोसाए कबाइल के पास जाकर तबलीग इस्लाम फरमाया करते थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सन 10 नबवी में मुकाम अक़बा के पास हजरत के चंद अशखास को दावत इस्लाम दी और उनको कुरान पढ़ करके सुनाया और इस्लाम की दावत दी। उन्होंने यहूदियों से सुन रखा था कि एक आखिरुज़्ज़मा पैगंबर आने वाले हैं, तो वो जो हज़रत के चंद अशखास आए हुए थे उन्होंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुफ्तगू को सुना तो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। हदीस में जो चंद मुश्किल अल्फाज हैं उनका माना मैं बता दूं। इस हदीस में इसाबा के लफ्ज़ आए हैं। इसाबा के माना जमात के हैं, आइन की ज़ेर के साथ। इसका इतलाक़ 10 अफराद से लेकर 40 अफराद तक होता है। बायउन के माना खरीदो फरोख्त के हैं, और बुहतान उस झूठ को कहते हैं जिसको सुनकर इंसान हैरान हो जाए। इस्यान ये ज़िद है इताअत की, और मारूफ हर उस नेक काम को कहते हैं जिसका बंदा अल्लाह ताला से सवाब की उम्मीद रखता है। अल्लामा बेज़ावी ने फरमाया कि मारूफ उस काम को कहते हैं जिसको शारे अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नेक करार दिया हो। अंसार ने जिन उमूर पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बैत की थी वो ये हैं। नंबर 1, शिर्क नहीं करेंगे। नंबर 2, जिना के करीब न जाएंगे। नंबर 3, चोरी नहीं करेंगे। नंबर 4, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करेंगे। यूँ तो मुसलमान को नाहक कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है, मगर कत्ल औलाद की कैद इसलिए है कि उस ज़माने में लोग अपनी औलाद को मुफलिस और कल्लाश हो जाने के खौफ से कत्ल कर दिया करते थे, या ये कि औलाद को कत्ल कर देना बनिस्बत दूसरों के अशद कबीरा है।
کیونکہ اس میں قطعیت الرحم بھی ہے۔ نمبر 5، بہتان نہیں باندھیں گے۔ عرب میں یہ دستور تھا کہ زنا عام تھا، اور جو کوئی عورت کسی مرد کی طرف یہ بات منسوب کر دیتی کہ یہ تیرا بچہ ہے تو اس آدمی کو وہ ماننا پڑ جاتا تھا۔ تو نبی علیہ السلام نے ان لوگوں کو بیعت فرمایا تو ان لوگوں سے عہد لیا کہ آئندہ کسی پر افتراء و بہتان نہیں باندھو گے جن کو ہاتھ اور پاؤں کے درمیان سے افتراء کرتے ہیں۔ لا تأتوا ببہتان من قبل انفسہم، اپنی ذات اور دل سے کسی پر بہتان نہ باندھیں گے۔ واضح ہو کہ اللہ رب العزت پر کوئی چیز واجب نہیں ہے۔ مطیع و فرما بردار کو بخشنا اور گناہ گار کو سزا دینا یہ بھی اللہ تبارک و تعالی پر واجب نہیں ہے۔ وہ فعال لما یرید ہے۔ فَهُوَ إِلَى اللَّهِ، یعنی مومن کو ثواب عطا فرمانا اور عاصی کو عذاب دینا خدا کے قبضہ میں ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ اہل القبائح سے جو شخص بغیر توبہ کیے مر گیا، اللہ تعالیٰ چاہے تو اول مرتبہ ہی اس کو جنت میں داخل فرما دے، اور اگر چاہے تو سزا دینے کے بعد جنت میں داخل فرمائے۔ فَهُوَ إِلَى اللَّهِ، یعنی گناہ گار کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے، چاہے وہ بخشے اور چاہے تو سزا دے۔ اس میں توبہ کر کے مرنے والے اور بغیر توبہ کیے مرنے والے دونوں شامل ہیں۔ اگر بخشے زہ قسمت، نہ بخشے تو شکایت کیا، سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں۔ آپ بڑے حسین و جمیل، قد آور اور نہایت مضبوط بدن کے صحابی تھے۔ بدر و احد، بیت الرضوان اور تمام مشاہد میں شریک ہوئے، اور پھر یہ کہ نبی علیہ السلام سے بہت کچھ انہوں نے سیکھا۔ دربار رسالت میں ہر وقت حاضر رہتے تھے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے 181 احادیث مروی ہیں، جن میں سے صرف 6 حدیثوں پر بخاری اور مسلم نے اتفاق کیا ہے، اور 2 کو صرف مسلم نے اور 2 ہی کو بخاری نے منفرداً ذکر کیا ہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کا جب آخری وقت تھا، آپ کے ایک شاگرد تھے سنابحی۔ حضرت سنابحی جلیل القدر تابعی ہیں۔ وہ آپ کے پاس حاضر ہوئے۔ حضرت سنابحی کہتے ہیں، قال دخلت علیہ فہو فی الموت، میں حاضر خدمت ہوا تو اس وقت حضرت عبادہ پر موت کی سی کیفیت تھی۔ فبکیت، میں رونے لگ گیا۔ فقال لی مہلا، آپ نے فرمایا ٹھہرو۔ لما تبکی، کیوں رو رہے ہو؟ ولئن استشہدت لاشہدن لک، اگر مجھے کہا گیا کہ میں تمہارے ایمان و ایقان کی شہادت دوں، میں تمہارے متعلق ضرور شہادت دوں گا۔ وَلَئِن شُفِّعْتُ لَأَشْفَعَنَّ لَكَ، اور اگر مجھ سے کہا گیا میں تمہاری سفارش کروں، شفاعت کروں، تو ضرور اللہ کے حضور تمہاری شفاعت و سفارش کروں گا۔ وَلَئِنِ اسْتَطَعْتُ لَأَنفَعَنَّكَ، اور اگر مجھے کہا گیا کہ میں تمہیں منفعت پہنچاؤں، فائدہ پہنچاؤں، لَأَنفَعَنَّكَ، یقینی طور پر میں تمہیں فائدہ پہنچاؤں گا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث میں تمہیں سنا دیتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من عبد یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا حرمہ اللہ علی النار، کہ جو کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شہادت دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اور جو میں اگلی ویڈیو پوسٹ کروں گی وہ انشاءاللہ حج و عمرے کی تفصیل پر ہوگی انشاءاللہ۔